नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन असगर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करता हूँ जो हमें हमेशा की ज़िंदगी तक ले जाने के लिए वो तालीम और वो कलाम की बातें अता करता है जिन पे हम चलते हुए उस जगह तक पहुँच जाएँ जहाँ खुदावंद हमारा खुदा हमें देखना चाहता है। और कलाम मुक़द्दस बड़े वाज़े तौर पे बताता है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और ये कलाम मुक़द्दस की बातें और ये कलाम की तालीमात जो बाइबल मुक़द्दस में हमें मिलती हैं और जो अनाजील में हमें मिलती हैं, खुदा ने अपने नबियों के वसीला से, खुदा ने अपने लोगों के वसीला से, अपने पाक रूह के वसीला से उस पाक रूह की रहनुमाई में हमारे लिए कुल आलम के लिए लिखवा दी ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हमेशा की ज़िंदगी हमारा खुदावंद, हमारा खुदा हमें देता है। और यीशु मसीह नासरी ने उस हमेशा की ज़िंदगी का रास्ता हमारे लिए बना दिया और सलीब का वो सफ़र जो उसने तय किया वो हमारी हमेशा की ज़िंदगी के लिए था। और कलाम मुक़द्दस हमें बड़े वाज़े तौर पे बताता है कि खुदावंद हमारा खुदा चाहता है कि हम उस जगह तक पहुँचें जहाँ पे वो हमें देखना चाहता है। वो जगह क्या है और क्या आप उस मंजिल के राही हैं? आइए आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ रहें और देखें कि खुदावंद का आपके लिए, मेरे लिए, कुल आलम के लिए क्या इरादा है। आज हम बात करेंगे अल मसीह की बेहतरीन तालीमात। और अल मसीह की बेहतरीन तालीमात तक पहुँचने के लिए ज़रूर है कि हम उसके कलाम मुक़द्दस को जानें और उसके कलाम मुक़द्दस को पढ़ें। और कलाम कहता है कि फिर उस पर अमल करें ताकि उस हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें जो खुदावंद हमें देना चाहता है। और यकीनन तालीमात मसीह जो मसीह यस्सु ने हमें दी, जो खुदावंद हमारे खुदा ने नबियों के वसीला से हमें पहुँचाएँ, और फिर यीशु मसीह की तालीमात में जो बेहतरीन जो ख़ास बातें, तालीमात जिसमें हमें खुदावंद हमारे खुदा का अक्स भी नज़र आता है, वो पहाड़ी वाज़ है। और आज हम पहाड़ी वाज़ जो मत्ती की अंजील, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका जो 5वां बाब है वहाँ से हम उसको देखेंगे और हम इनमें से बात इस पे करेंगे। और आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं इस प्रोग्राम में बात करने के लिए पाकिस्तान से आए हुए मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त, मेहमान रेवरेंड डॉक्टर मरकज़ फ़िदा। रेवरेंड डॉक्टर मरकज़ फ़िदा साहब, आपको हम वेलकम करते हैं इस प्रोग्राम में। और नाज़रीन, मैं बताता चलूँ कि रेवरेंड डॉक्टर मरकज़ फ़िदा इंटरनेशनल गॉस्पेल मिनिस्ट्री के फाउंडर हैं, चेयरमैन हैं। और इनके तकरीबन 873 जो चर्चेज़ हैं वो पाकिस्तान में चल रहे हैं। और खुदा ने अपने खादम को मुल्क पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े प्रोग्रामों के लिए जो है इस्तेमाल किया। बहुत बड़े बड़े क्रूसेड्स जो थे, सबसे पहले मैं समझता हूँ कि क्रूसेड्स की जो बुनियाद रखने वाले बड़े प्रोग्रामों की, उनमें डॉक्टर मरकज़ फ़िदा हैं जो आज हमारे साथ मौजूद हैं। और डॉक्टर मरकज़ फ़िदा एक बाइबल कॉलेज भी रन कर रहे हैं पाकिस्तान में, जो वहाँ पे इसका नाम है पाकिस्तान थियोलॉजिकल सेमिनरी। और इसमें तकरीबन 200 के करीब जो स्टूडेंट्स हैं हर साल ग्रेजुएट होते हैं वहाँ से, मुख्तलिफ़ डिग्रियाँ वो लेते हैं वहाँ से। और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद अपने खादम को बड़ी कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि ये एक टेलीविज़न है, जैसे आज हम मीडिया पे बैठे हैं, 7 स्टार टेलीविज़न चैनल जो है वो तकरीबन गुज़श्ता 10 सालों से ये पाकिस्तान में चला रहे हैं। और भी इनकी बहुत सी खिदमात हैं। हम उनको वेलकम करते हैं इस शो में। और फिर से आपको वेलकम। और आप अगर कुछ अपने ताल्लुक़ से मज़ीद बताना चाहें तो ज़रूर बताइए। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने स्टूडियो में बुलाया ताकि मैं खुदावंद यीशु मसीह की तालीम के बारे बातचीत कर सकूं। ये मेरे लिए बड़ा एजाज़ है।
آمین۔ اور آپ نے یہ کہا کہ اپنے بارے اور بتائیں، تو میں یہ کہوں گا کہ خداوند کا جو فضل ہوتا ہے وہی کرنے والا ہوتا ہے۔ ہم پاکستان میں ایک کرسچن میوزک کالج بھی چلا رہے ہیں چند سالوں سے، اور بہت سے اسٹوڈنٹ جو ہیں، بیٹے بیٹیاں، لڑکے لڑکیاں، وہ موسیقی سیکھ رہے ہیں، حمد سیکھ رہے ہیں، گانا بھی اور بجانا بھی، تاکہ خداوند کو جلال ملے۔ آمین آمین۔ یقیناً سارا جلال خداوندی کا ہے، لیکن خداوند اپنے لوگوں کو استعمال کرتا ہے اور وہ اپنے لوگوں کے وسیلہ سے بڑے بڑے اور عظیم کام کرتا ہے۔ ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں آپ کی ساری زندگی کے لیے، ساری خدمت کے لیے، اور خاص طور پہ اس بات کے لیے بھی کہ آپ پرجوش رہتے ہیں ہر وقت خدا کے کام کو آگے بڑھانے کے لیے۔ اور ناظرین، میں آج کے سبجیکٹ کے تعلق سے ضرور بتانا چاہوں گا آپ کو کہ ہم نے پچھلے دو پروگرام پہلے ہم نے کیے جو خدا کا جو ہے عالمگیر منصوبہ جو ہے اس کے تعلق سے، خدا کا منصوبہ نجات تمام قوموں کے لیے، اور ہم نے اس میں دیکھا تھا، ڈسکس کیا تھا بڑے اچھے طور پہ خادموں کے ساتھ مل کے کہ کیسے خداوند ہمارا خدا جو ہے وہ کسی ایک قوم کے لیے نہیں، کسی ایک شخص کے لیے نہیں، ایک مذہب کے لیے نہیں آیا، اور نہ اس نے اپنی برکتیں ان کے لیے رکھی ہیں، بلکہ اس کا منصوبہ عالمگیر ہے، تمام لوگوں کے لیے ہے، تمام قوموں کے لیے ہے۔ اور خدا کے اس عالمگیر منصوبے کے بعد ہم نے اس بات پہ جو لاسٹ پروگرام تھا ہم نے بات کی تھی کہ کیسے المسیح خدا ہے، مسیح یسوع کی الوہیت پہ بات کی تھی کہ وہ خدا ہے۔ اور آج جب ہم بات کریں گے یسوع مسیح کی تعلیمات پہ، تو یقیناً یہ بہت ضروری تھا کہ ہم جب بات کرتے ہیں خدا کے عالمگیر منصوبے کی، جب ہم بات کرتے ہیں یسوع مسیح کی الوہیت کی، ان کے خدا ہونے کی، اور پھر جب ہم بات کرتے ہیں آج جب ہم کریں گے ان تعلیمات کی، تو آپ جانیں گے کہ یہ واقعی تعلیمات کسی شخص کی نہیں ہیں۔ یہ تعلیم کوئی شخص دے ہی نہیں سکتا، اور یہ شخص کوئی بھی شخص اس تعلیم کا بانی بھی نہیں ہو سکتا، لیکن ایک ہے جس کو آپ کی فکر ہے، ایک ہے جو آپ کو ہمیشہ کی زندگی تک لے کے جانا چاہتا ہے، ایک ہے جس نے کہا کہ میں کل آج اب تک یکساں ہوں، اور وہ ہمارا یسوع المسیح ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کی اس مفید تعلیم کو حاصل کریں جو اس نے اس دنیا پہ آ کے ہم سب کے لیے، آپ کے لیے اس نے پہنچا دی۔ اور آج ہم بات کریں گے، جیسے میں نے پہلے کہا، اس انجیل مقدس میں سے، اس انجیل مقدس میں جب ہم دیکھتے ہیں متی کی انجیل میں، اور وہاں پہ ہم 5ویں باب کو جو ہم دیکھتے ہیں وہاں سے، تو وہاں بڑے واضح طور پہ یہ بہت ہی خوبصورت تعلیم جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے، اور ہم یہاں پہ اس کو دنیا اس کو پہاڑی واز کے نام سے جانتی ہے، اور یہ پہاڑی واز جو ہے یہ اصل میں ہم سب کے لیے ہے، آپ کے لیے ہے۔ اور کلام کہتا ہے کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ اس بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا اور بیٹھ گیا، اور شاگرد اس کے پاس آئے، اور وہ اپنی زبان کھول کر ان کو یوں تعلیم دینے لگا۔ سب سے پہلی بات جو ہم دیکھتے ہیں ایک اچھے لیڈر کی، ایک رہنما کی، وہ ایک جگہ اپنی چوز کرتے ہیں، اور وہ جگہ وہ چوز کر کے ایک اچھی جگہ پہاڑ پہ، جہاں سے وہ اچھے طریقے سے اس ساری بھیڑ کو اور اپنے شاگردوں کو دیکھ سکیں، ان سے مخاطب ہو سکیں، اور پھر وہ ان کے لیے اپنا منہ کھول کے ان کو تعلیم دیتے ہیں۔ اور ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ وہ مفید تعلیم ہمیں خداوند ہمارے خدا اور اس کے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم تک پہنچی۔ اور ہم اس تعلیم میں آج یہ بھی دیکھیں گے کہ یہ پہاڑی باز جس کو کہا جاتا ہے، اور یہ اس میں نہایت ہی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نچوڑ ہے یسوع مسیح کی پوری تعلیم کا، اور یہاں پہ یہ نچوڑ ہمیں آئندہ اس جہان میں خوشی اور آئندہ جہان میں داخل ہونے کے لیے تیار کرتا ہے، اور یہ کلام ہمیں ابدی خوشی تک لے کے جانے کے لیے ہے۔ اور آج ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ جب ہم بیٹھے ہیں، تو میں سب سے پہلے آپ سے یہی جاننا چاہوں گا
کہ یہ جو بار بار ہم پڑھتے ہیں اس میں آتا ہے مبارک ہے وہ جو دل کے غمگین ہیں، اور یا پہلے ہم اس کو دیکھتے ہیں تیسری آیت سے، مبارک ہے وہ جو دل کے غریب ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ تو اس میں 3 باتیں ہیں جو میں باری باری آپ سے پوچھوں گا اس آیت میں۔ پہلے تو یہ ہے کہ مبارک، تو یہ مبارک سے کیا مراد ہے یہاں پہ؟ کیا مطلب کہ اس کو، ویسے تو ہم کہتے ہیں کوئی پاس ہو جائے مبارک ہو جی، کسی نے کوئی جیت لیا تمغہ مبارک ہو، لیکن یہ مبارک بادی کیا ہے؟ سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں گا کہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیم لاسانی ہے اور کامل ہے۔ جس طرح خداوند یسوع مسیح کی ذات لاسانی ہے، اس کا پیدا ہونا لاسانی ہے، اس کا مصلوب ہونا لاسانی ہے، اس کا زندہ ہونا اور آسمان پر اٹھایا جانا لاسانی ہے۔ آمین۔ اسی طرح اس کی باتیں، اس کی تعلیم لاسانی ہے۔ آمین۔ اور یہ جو تعلیم دی گئی ہے، یہ تعلیم اس لیے دی گئی ہے، لاسانی ہے، ایک تو مکمل ہے، کیونکہ اسی باب میں، یعنی وہاں جو آپ کا سوال ہے وہاں میں پھر آتا ہوں، تھوڑا سا پہلے ناظرین کی دلچسپی کے لیے بتاتا ہوں۔ جس طرح کہ 17ویں آیت میں لکھا ہے اینڈ پہ، یسوع مسیح نے کہا کہ میں اس لیے نہیں آیا کہ توریت اور نبیوں کی کتابوں کو منسوخ کروں، منسوخ کرنے نہیں بلکہ پورا کرنا۔ یہ جو آپ نے بڑا پیارا حصہ، مبارک حصہ تعلیم کا پہاڑی باز یہ چوز کیا ہے، بڑا ہی مبارک ہے۔ یہ مکمل شریعت کو کیا ہے۔ شریعت پہلے بھی تھی، مکمل ہی تھی، کامل ہی تھی، لیکن آ کے یسوع مسیح نے کامل کی کہ انسان باطن جو ہے اس کا باطن پاک ہو، ہے نا، ظاہری طور پر نہ ہو، ہے نا، بالکل باطن کی بات کی ہے کہ روحانی اندر سے وہ جو ہے وہ روحانی ہو، اور باطن جو ہے وہ اس کا مضبوط ہو، ہے نا۔ جس طرح ابھی آپ نے کہا کہ اس کا کیا مطلب ہے مبارک، اور پھر دل کے قریب، وہی بات ہوگی نا، باطن، ہے نا۔ خداوند یسوع مسیح کی تعلیم ہمیں باطنی طور پر ہی مضبوط کرتی ہے، پاک کرتی ہے، اور روحانی طور پر ہمیں مضبوط کرتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح ہمیں یا انسان کو روحانی بنانے آیا ہے، مذہبی بنانے نہیں آیا۔ بالکل، وہ روحانی بنانے آیا کہ ہم روحانی بنیں، ہے نا۔ ہمارا جو باطن ہے وہ روحانی ہو، وہ مضبوط ہو۔ جس طرح آپ نے پہلا سوال کیا مبارک، تو مبارک کا مطلب یہ ہے کہ خدا کہ جب ہم پاس آتے ہیں، اسے حاصل کرتے ہیں، اس پر ایمان لاتے ہیں، تو خدا ہمیں مبارک کہتا ہے، کوئی انسان نہیں کہتا۔ جس طرح آپ نے کہا شادیوں پر، سالگرہوں پر ہم مبارک کہتے ہیں، لیکن وہ انسان مبارک کہہ رہا ہے۔ یہ مبارک بادی روحانی ہے، الہی ہے، آسمانی ہے، اور خدا کے کلام کی مبارک بادی ہے کہ وہ بندہ بڑا مبارک، کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں ہم لکی ہیں، لیکن جو یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے وہ یہ نہیں کہلاتا میں لکی، نو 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 نو، وہ کہتا ہے میں مبارک ہوں، میں بلیسڈ ہوں۔ اس میں یہ میں ابھی کہنے والا تھا کہ انگلش میں بڑا مجھے اچھا لگتا ہے، بلیسڈ آر دوز، ہم بلیسڈ ہوئے ہیں، خدا نے ہمیں بلیس کیا ہے اپنے اکلوتا بیٹا بھیج کے، اس پر جب ہم ایمان لائے ہیں تو ہم بلیسڈ ہو گئے ہیں، ہم مبارک ہو گئے ہیں، ہم لکی نہیں ہیں کہتے، ہم بڑے لکی ہیں۔ تو یہ جو اس کی تعلیم پر عمل کرتا ہے وہ بڑا
मुबारक आदमी है। कोई ये भी दिल के गरीब जो ये लफ्ज़ है, इसको कैसे आप जिस तरह मैंने पहले थोड़ा सा बता भी दिया थोड़ा सा बताया कि ये जो यीशु मसीह की तालीम है, बल्कि पहली भी ये वो बातिन के साथ है और रूहानियत के साथ है। मतलब जो अंदर से अपने अंदर उसके तर्स को, उसके रहम को, उसकी जो सारी खूबियां उसको अपने अंदर रखते हैं। और सादा करने के लिए यीशु मसीह ने कहा कि अब वो वक्त आता है कि बाप ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से परस्त करे। रूह सिर्फ जिस्म से नहीं, जिस्म तो करेगा, बोलेगा, हाथ हिलेंगे, सब कुछ कर, लेकिन रूह से अंदर से हो, ज़ाहिरी तौर पर ना हो, बिल्कुल, है ना, मतलब ज़ाहिरी नहीं, मतलब अंदर इसका निचोड़ ये है, जिसका बातनी तौर पे खुदा के बिल्कुल बातनी इंसानियत में जोर आवर हो जाता है इंसान, ज़ाहिरियत तौर पर नहीं। बाज़ का ज़ाहिरी तौर पर इंसान सब कुछ करता है, नजर आता है, दुआ करता है, लेकिन बातनी तौर पर वो रूहानी नहीं होता। यही बात बड़ी प्यारी आपने कही, जो यानी कि मैं कहूँ आपने पढ़ के सुनाई है, दिल का गरीब। इसका मतलब क्या हो गया कि दिल का गरीब हो, चाहे बाहर गरीब ना भी हो, चाहे दौलतमंद भी हो, कोई बात नहीं, चाहे उसके पास सारी आसाइश की चीज़ें हैं, कोई बात नहीं, चाहे वो दौलतमंद भी हो, कोई बात नहीं, किसी तरह की खुदा ने उसे इज्जत दी है, रुतबा दिया है, कोई बात नहीं है, कपड़े अच्छे पहनता है, कोई बात नहीं है, खूबसूरत रहता है, कोई बात नहीं, लेकिन दिल का गरीब हो, हगलीन हो, खुदा की आजिज हो, जी बिल्कुल, खौफ हो, दिल उसका गरीब हो, जैसे कि मैं कुछ भी नहीं, बिल्कुल, सब कुछ होते हुए भी जी बिल्कुल, दिल का वो गरीब हो, शिकस्ता हो। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में एक आयत लिखी है कि खुदा जो आसमानों में और ज़मीन पर समा नहीं सकता, वो शिकस्ता दिलों में रहता है। आमीन। जो दिल के गरीब हैं, शिकस्ता है दिल और के, और सब कुछ रखते हुए। हाँ जी बिल्कुल, आपने बड़ी खूबसूरत ये बात की कि ये सब कुछ बाज़ दफ़ा लोग ये इन सब चीज़ों को डिफरेंटली देखते हैं, लेकिन आपने बड़ी खूबसूरती से इसको बताया है कि सब कुछ का होना कोई गुनाह नहीं है, बरकतों का होना, दौलत का होना और रुतबा होना, बहुत सी और चीज़ें जो हैं, लेकिन अगर दिल हमारा खुदा के साथ तो अगर दिल के अंदर खुदा का खौफ है और अगर दिल के अंदर खुदा की हजूरी है, तो ये दिल जो है फिर हमेशा खुदा के ताबेदारी में रहेगा और उस दिल में खुदा बस जाता है। और दूसरी बात और वाज़े करने के लिए कि अगर आदमी दुनियावी तौर पर, ज़ाहरी तौर पर, माली तौर पर गरीब हो, लेकिन उसका दिल गरीब ना हो, तो फिर भी वो मुबारक नहीं है, फिर भी मुबारक नहीं है। और डॉक्टर साहब इसके आगे जो इसी आयत का हिस्सा है, और वो क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। अब मैं चाहूँगा थोड़ा सा आप इस आसमान की बादशाही को मुख्तसर तौर पे बताएं, क्योंकि लोग ये भी जानना चाहेंगे कि ये बादशाही आसमान की क्या है, किस बादशाही का जिक्र हो रहा है ये, तो इसके ताल्लुक से भी ज़रूर बताइए। जी हाँ, जी हाँ, आसमान की बादशाही एक इस्तिलाह है। खुदावन के पास जाएंगे हम, इसे फिरदौस भी कह सकते हैं, इसे जन्नत कह लें, खुदा की हजूरी कह लें, आसमान कह लें कि हमने जाना है। तो वाकई जो उसकी पैरवी करते हैं, उसकी तालीम पर अमल करते हैं, उसके पैरोकार हैं, उसे नजात दहिंदा कबूल कर लेते हैं, वो आसमान की बादशाही में जाएंगे, आसमान पर जाएंगे, क्योंकि जाते हुए खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को ये कहा कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह
तैयार करो। करूँ। तो ये ईमानदारों के लिए है जो उसकी पैरवी जहाँ खुदा है, खुदा की हुजूरी है, जहाँ पे हम उसके साथ होंगे, लिखा है कलाम उसके साथ होंगे और अबदी बादशाहत में। और तो ये भी आगे जाके हम बात इसे हम ये और भी बहुत सारी इस्लाहात है। इसे अबदी ज़िंदगी भी कहेंगे, इसे हमेशा की ज़िंदगी भी कहेंगे, इसे कसरत की ज़िंदगी भी कहेंगे, इसे खुदा की बादशाही भी कहेंगे। बादशाही भी। अगर इससे अगली आयत में जब हम जाते हैं, चौथी आयत में, और इसी मत्ती की अंजील उसकी चौथी आयत में, तो यहाँ पे वो कहते हैं कि मुबारक है वो जो गमगीन हैं क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। जी, तो ये क्या इस इस्तिलाह से कैसे आप इसको बयान करेंगे? जी, ये भी बहुत प्यारी बात खुदा में यीशु मसीह ने फरमाई। गमगीन वो नहीं कि जो अपनी यानी ये कह लें कि बुरे कामों की वजह से परेशान हैं या गमगीन हैं, है ना, या गुनाह की वजह से गमगीन हैं, वो तो मुबारक नहीं है, है ना। इंसान गुनाह की वजह से खुदा से दूर रह के भी परेशान है, इत्मीनान नहीं है, सुकून नहीं है और गमज़दा लोग हैं। ये जो गम है बाइबल मुकद्दस ही में लिखा हुआ है, ये रास्तबाजी का गम है। आमीन। ईमानदार वो जिस तरह मैं कहना बातन की बात है, खुदा के मंसूबा को पूरा करने के लिए गमगीन हैं, उदास होते हैं। इसलिए लिखा हुआ है, बाइबल ही में लिखा हुआ है, जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। बिल्कुल। और ये बड़ी अच्छी आपने खूबसूरत बात बताई कि वो गम, वो दर्द जो खुदा का दर्द है, असल में ये वो खुदा का दर्द है जो दुनिया के लिए उसका रास्तबाज दुनिया इस सारे इब्लीस के जो है वो जाल से निकले। इब्लीस के प्लान में से निकले, इब्लीस की वो सारी चालों को नाकाम करें वो लोग। और अगर वो लोग ऐसे जो इन बातों के लिए, खुदा की बातों के लिए गमगीन रोते हैं, वो तसल्ली पाएंगे क्योंकि खुदावंद उनको उनके काम का अजर देगा, खुशी के साथ काटेंगे। और अगली आयत जब हम इसको देखते हैं, जब हम ये तालीम जब हम देखते हैं, तो ये हमें एक, मैं इस पर बड़ा गौर कर रहा था आज, कि ये हमें एक निशान की तरफ लेके जा रही है, बिल्कुल हमें एक मंजिल की तरफ लेके जा रही है। और वो मंजिल इस दुनिया में भी हमें खुशी देना है खुदा का, और उस अबदी ज़िंदगी के लिए भी तैयार करना है कि हम उस अबदी ज़िंदगी के लिए तैयार हो, ताकि हम हमेशा शादमान हो, हमेशा खुश हों। और ये पाँचवीं आयत कहती है, मुबारक है वो जो हलीम हैं क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। तो हलीमी को भी थोड़ा सा आप बताइएगा। और फिर इसके ताल्लुक से जो एक बात अभी हमने पहले की है, वो बात की हमने आसमान की बादशाही की, अब यहाँ ज़मीन की वारिस होने की बात हो रही है। तो इन दोनों को ज़रा आप एक्सप्लेन कीजिएगा। पहली तो बात यह, मुबारक हैं वो जो हलीम है, जिसने मैंने कहा कि यीशु मसीह की तालीम का ताल्लुक बातन से है और रूहानियत से है। और सबसे नंबर 1 जो हलीमी है, सबसे नंबर 1 हलीम वो है। इसलिए मुबारक है कि जो खुदा के कलाम और हुक्मों को मानते हैं वो हलीम है। अगर कोई खुदा के हुक्मों को नहीं मानता, उसकी वो हलीम नहीं। चाहे वो कपड़े फटे पहन ले, चाहे सर पे राख डाल ले, चाहे जूती टूटी पहन ले, चाहे कपड़े सादा पहन ले, चाहे कपड़े सफ़ेद पहन ले, हलीमी को जाहिर करने के लिए। लेकिन अगर वो ताबेदारी नहीं है, मुँह भी ना धोए और खुदा के कलाम को जो कबूल नहीं करता वो मगरूर है। और जो खुदा के कलाम को कबूल करता है वो ही शख्स हलीम है। बिल्कुल। और वो ही शख्स जो उसकी ताबेदारी करता है वो शख्स हलीम है। और फिर हलीमी बातन की ज़ाहिरी नहीं, कपड़ों की नहीं। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, अपने कपड़ों को नहीं,
اپنی پوشاک کو نہیں، اپنے دلوں کو چاک کرو۔ ہاللویا۔ حلیم بندہ روح میں ہو، آمین۔ حلیم بندہ باطن میں ہو، حلیم اس کے حکم ماننے میں ہو، حلیم اس کی پیروی کرنے میں ہو، اور حلیمی پھر یہ بھی ہے کہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی، اختیارات ہوتے ہوئے بھی اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے۔ بالکل بالکل۔ یسوع مسیح کے تعلق سے بڑے واضح طور پہ لکھا ہے کہ اس نے اپنے خدا ہونے کو اپنے قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، ٹھیک ہے، بلکہ اس نے لکھا ہے کہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ بالکل۔ اور اپنے آپ کو خالی، بڑی تصویر مکمل ہمیں یہاں نظر آتی ہے، کیونکہ آپ بھی جس معاشرے میں رہ رہے ہیں، میں بھی وہاں سے بھی ریسنٹلی آیا ہوں، ہمارے وہاں بڑا عجیب سا ایک تصور ہے باتوں کا، اور وہ عجیب سی معذرت کے ساتھ کہ وہ تعلیم کی جو ہے وہ باطنی اس میں کچھ نظر نہیں آتا، ظاہری پن سب ظاہراً جو چیزیں ہیں، جو کام ہیں وہ نظر آتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی مال کے وسیلہ سے، جو ہمارے کاموں کے وسیلہ سے ہی ہمیں نجات ملنی ہے، ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملنی ہے، اور پھر وہ تولے جائیں گے ہمارے کام اور یہ اور وہ، اس طرح کے وہ تعلیم جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بائبل کی تعلیم، اور اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ بالکل، دیکھیں یہی جو میں نے آپ کو بتا رہا تھا کہ جو پہلے پرانے عہد نامہ میں تھے وہ رسومات و ادا کرتے تھے، میں جو بات پھر میں بلکہ پوری کر دیتا ہوں، شریعت خدا نے دی، وہ مکمل تھی، وہ کامل تھی، لیکن پورا آ کے کیا کیا یسوع مسیح نے کہا میں توریت کو پورا، کیونکہ انسان پورا نہیں کر سکتا تھا، انسان پورا نہیں کر سکتا تھا، تو ایک صرف وہ ظاہری طور پر لیتے تھے، رسوماتی طور پر لیتے تھے، روحانی اور باطنی طور پر نہیں تھے۔ جس طرح کہ تم ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتے ہو لیکن تمہارے دل مجھ سے دور ہیں۔ پھر یسوع مسیح نے فرمایا کہ جو مجھے اے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا، بلکہ وہ جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے۔ تو یسوع مسیح نے ہمیشہ یہ تعلیم دی کہ ہمارا جو باطن ہے وہ ٹھیک ہو، اور رسومات سے کچھ نہیں بنے گا، کیوں کہ نجات خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہے۔ نجات کا تعلق جو ہے رسومات سے، کاموں سے نہیں ہے۔ نجات کا تعلق، آپ خوش ہوں گے سن کے، نجات کا تعلق نجات دہندہ کے ساتھ۔ ہاللویا، پریز دی لارڈ۔ اگر شافی ہمارے پاس نہیں تو شفا نہیں، اور اگر نجات دہندہ ہمارے پاس ساتھ نہیں ہے، ہمارے سامنے نہیں ہے، ہماری زندگی میں نہیں ہے، اور نجات دہندہ تو پھر ایک ہی ہے جو آیا، ایک ہی ہے جس کی پیدائش بھی عجیب تھی، اور ایک ہی ہے جس کی زندگی بھی عجیب معجزات سے، خدا کی قدرت سے بھری ہوئی تھی، تاکہ لوگ اسے جانیں، پہچانیں، دیکھیں کہ یہ پوری خدا کی قدرت اپنے اندر رکھے ہوئے ہے، اور وہ قدرت جب دنیا دیکھے گی تو پھر وہ جانے گی کہ یہی وہ ہے جو نجات دے سکتا ہے، اور یہی وہ ہے جس کے وسیلہ سے نجات خدا نے بہت سے 100 سال پہلے نبیوں کے وسیلہ سے خدا نے ہم تک پہنچا دی تھی کہ وہ اپنے بیٹے کے وسیلہ سے ہمیں نجات دے گا، اور یقیناً نجات یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے۔ آپ نے بڑا خوبصورتی سے اس بات کو بیان کیا کہ ہمارے کاموں کے وسیلہ سے نہیں، کاموں کے، ہماری نیکیوں کے وسیلہ سے نہیں، ہمارے اور جو کام ہم دکھاوے کے لیے کرتے ہیں ان کے وسیلہ سے نہیں ہے، کیونکہ کلام تو بڑے واضح طور پہ کہتا ہے کہ ہماری نیکیاں تو گندی دھجیوں کے برابر ہیں، یعنی کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی وقت نہیں ہے، کوئی ان کو اگر دیکھا جائے تو خدا کی نظر میں تو جو آپ نے کہہ دیا کہ وہ ہمارے دلوں پہ نظر کرتا ہے، وہ ہمارے باطن کو دیکھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اپنے کپڑوں کو نہیں، جیسے آپ نے کہا دلوں کو چاک کرو۔ اور یہاں پہ یہی بات 6 آیت جو ہے وہ کہتی ہے کہ مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے ہیں۔ ایک اور بات ایڈ کر دوں جو میرے دل میں ہے، خدا کی طرف سے ہی ہے، ہاں جی، آمین، کہ صلیب پر 2 ڈاکو تھے، ہے نا؟ بالکل۔ تو ایک ڈاکو نے، ان شارٹ کرتا ہوں، جو ایک ڈاکو تھا اس نے کہا جب تو
اپنی بادشاہی میں جائے تو مجھے یاد کرنا. اس نے کہا تو آج ہی رات میرے ساتھ فردوس میں ہو. یعنی کہ وہ تو اس کے آج ہی یعنی کہ اس کے کل اختیار اسی کا ہے اسی وقت, کیونکہ وہ نجات دہندہ ہے. اور زکائی کے گھر جب یسوع مسیح آتا ہے تو کہتا ہے آج اس گھر میں نجات ہے. جس کے دل میں یسوع آتا ہے نجات مل جاتی. یعنی کہ کوئی کتنا بھی گناہ گار کیوں نہ ہو, جو آپ بات کر رہے ہیں, کوئی کتنا بھی وہ اپنے دنیا کے کاموں میں اور دنیا کے غموں میں پھنسا ہوا کیوں نہ ہو, کتنی بھی وہ اس کی اندر دوری ہو خدا سے, دوسری بات پہ کہہ لیتے ہیں, یا کہ کسی اور مذہب سے اس کی پوجا پرستش کرتا رہا ہو, لیکن یسوع مسیح جب آ جاتا ہے تو وہ ہماری زندگیاں بدل دیتا ہے, ہماری وہ نجات بن جاتا ہے, ہمیشہ کی زندگی بن جاتا ہے. اور یہ جو تعلیمات ہیں یہ ہمیں بڑے واضح طور پہ وہی اشارہ دے رہی ہیں, اور انہی ساری باتوں کا نچوڑ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ ہمیں ایک گول کی طرف, ایک نشان کی طرف لے کے جاتی ہیں, تاکہ ہم اس دنیا میں بھی برکت پا جائیں, اس دنیا میں بھی ابلیس کے کاموں سے نجات پا جائیں, اور پھر آئندہ بھی اپنی زندگی کو سنوار رہے. تو یہ چھٹی آیت جو متی کی انجیل اس کی چھٹی آیت بڑے واضح طور پہ اس پہاڑی واز کی ہمیں بتاتی ہے کہ مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں, کیونکہ وہی آسودہ کیے جائیں گے. تو راست بازی کا لفظ بڑا پیارا اس میں لکھا ہے دوسرے الفاظ کے مبارک تعلیم کے ساتھ. راست باز یہ جاننے کی بات ہے اور یاد رکھنے والی ہے جو سننے والے ہیں ناظرین, کہ انسان راست باز اپنے کاموں کے سبب سے نہیں بن سکتا. ہم اپنے کاموں اور نیکیوں کے ذریعہ سے راست باز بن نہیں سکتے. ہم راست باز یسوع مسیح کے لہو سے ٹھہرائے جاتے ہیں. وہ ہمیں اپنے پاک لہو سے جو صلیب پر بہایا گیا پاک کر دیتا ہے اور راست باز ٹھہرا دیتا ہے. اور راست باز جب ٹھہراتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے, بائبل مقدس میں بہت سی آیات لکھی ہوئی ہیں, جب راست باز ٹھہراتا ہے اس طرح اپنے پاس آنے والوں کو راست باز ٹھہراتا ہے کہ جیسے اس نے کبھی گناہ ہی نہ کیا ہو. کیونکہ لکھا ہے کہ وہ ہماری خطاؤں کو اور گناہوں کو یاد بھی نہیں کرتا. اور یہ بالکل راست بازی جو ہے, ایک ہمیں راست بازی یا اس طرح کا کفارے کا عمل جو ہمیں پرانے عہد نامے میں ملتا ہے, جب بنی اسرائیل جو تھے مصر کی غلامی میں تھے, اور جب خدا انہیں بچانا چاہتا تھا تو وہ انہوں نے ایک برہ جو ہے ذبح کر کے خدا نے کہا کہ خون اپنی چوکھٹوں پہ لگا لو. اور وہ خون جب چوکھٹوں پہ لگ گیا تو جو موت کا فرشتہ تھا جہاں جہاں خون لگا تھا اس کو وہ چھوڑتا ہوا آگے چلا جاتا تھا, باقیوں کو تباہ کرتا چلا جاتا تھا, ختم کرتا. لیکن جہاں خون تھا, اور یسوع مسیح کا خون جو ہے جو آپ بات کر رہے ہیں, میں اس کو اور تھوڑا سا ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی تک لے جاتا ہے, اور وہ ہمیں راست باز ٹھہراتا ہے, ہمیشہ کی زندگی تک لے جاتا ہے. اور یہ جو تعلیم ہے یہ ہمیں جو ہے ہر شخص کے لیے خدا نے دے دی ہے. یہ کسی مسیحی کے لیے نہیں, یہودی کے لیے نہیں, پورے ورلڈ کے لیے. یہ یسوع مسیح نے خود کہا تھا کہ جاؤ سب قوموں میں جا کے انجیل کی منادی کرو, اور انہیں باپ بیٹے جو ایمان لائے انہیں باپ بیٹے اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو. اور یہ تعلیم اسی لیے آج میرے اور آپ کے پاس ہے, اور آج ہم اسی مقصد کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ یسوع مسیح نے خود ہمیں فرمایا تھا کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور مقرر بھی کیا تاکہ تم بہت سا پھل لاؤ. یوحنا کی انجیل 15 باب 16 آیت کہ بہت سا پھل لاؤ, اور یہ پھل لانا یہی ہے جو کہ روحوں کو جیتنا ہے, غیر قوموں سے, دوسری قوموں سے, اپنی قوم سے بھی بھٹکے ہوئوں کو واپس لانا. اور پھر لکھا ہے کلام میں کہ تمہارا پھل قائم رہے, اور اس کو قائم رکھنے کے لیے تعلیمات ان تک پہنچانی ہے, ان کو دینی ہے. اور اس کے بعد ایک ڈاکٹر صاحب بڑا خوبصورت خدا کا بڑا وعدہ ہے. اسی آیت میں
15 यूहन्ना की इंजील 15 बाब 16 आयत में, ताकि जो कुछ बाप से मेरे नाम से मांगो वो तुम्हें दे। तो वो वाकई ही रहीम है, वो वाकई ही कहर करने में धीमा और शफकत और रास्ते में गनी खुदावंद है, और वो तमाम दुनिया को, कौमों को हमेशा की ज़िंदगी देने के लिए आज भी उसी तरह अपने हाथ फैलाए हुए है। जैसे मुशर्रफ बेटे की जिसकी कहानी है, उसका बाप उसकी राह तकता था और उसकी आंखें जो है मुशर्रफ बेटे के बाप की जो है वो जो घर से चला गया था, बेटा छोड़ के चला गया था, उसकी राह देखती रहती थी। और आज भी खुदा की आंखें मेरे और आपकी और तमाम दुनिया के नाज़रीन, वो आप जो देख रहे हैं वो आपकी राह भी देख रहा है। अगर आप किसी भी वजह से, गुनाह की वजह से या तालीम गलत मिल जाने की वजह से या किसी और मज़हब में पैदा हो जाने की वजह से आज अगर आप अपने बाप के घर से दूर जा चुके हुए हैं, तो उसकी आंखें आज भी अपने हाथ फैलाए हुए, उसके वो अपनी आंखें आज भी आपके लिए बिछाए हुए है और हाथ फैलाए हुए आपका इंतज़ार कर रहा है। और यहाँ कलाम मुक़द्दस बड़े वाज़े तौर पे कहता है, जो मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे हैं और प्यासे हैं, क्योंकि वही आसूदा किए जाएंगे। और 7वीं आयत बड़े वाज़े तौर पे कहती है, लिखा है कि मुबारक हैं वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उनके ऊपर रहम किया जाएगा। तो ये रहम दिली और रहम किया जाना जो है, इसको भी थोड़ा सा आप बयान कीजिए कि ये बड़े हमारा खुदा रहम से भरा हुआ है। आमीन। और वो रहीम है। आमीन। और वो हम पर रहम करता है और अपने रहम के वसीला ही से हमें नजात बख्शता है और रहम के वसीला से हमें चुन लेता है। और बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, जिस तरह आपने पढ़ के भी सुनाया है, जो रहम करते हैं, जो रहम दिल होते हैं, जिन पर रहम किया गया है, वो रहम दिल होते हैं। और जो रहम दिल होते हैं वो मुबारक होते हैं। और जो मसीह के पास आते हैं, ये मैंने देखा भी, तजर्बा भी किया, उनका दिल वाकई रहम से भर जाता है। लोगों के लिए रहम होता है, नजात पाने वालों के लिए रहम होता है। कोई कहर नहीं होता है, बिल्कुल रहम होता है। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि यीशु मसीह ने जब भीड़ को देखा तो उन पर तरस आया, उन पर रहम आया कि ऐसी भीड़ है, उन भेड़ों की तरह है जिनका कोई चरवाहा ना हो। जिस तरह आपने बड़ी एक अच्छी बात कह दी थी कि जो तालीम ही नहीं हासिल की या कोई बताने वाला ही नहीं है, तो यीशु मसीह को उन पर तरस आ गया अंदर से। ये ऐसी भेड़ें हैं जिनका कोई रहनुमा नहीं, जिनको कोई बताने वाला नहीं, जिनको सही तालीम देने वाला नहीं। आज क्योंकि तालीम की ज़रूरत है, लोग सही रहनुमा तालीम देने वाले भी नहीं हैं। अगर भेड़ें हैं तो चरवाहा नहीं है तालीम देने वाला। आपने बड़ी प्यारी वो बात जो टचिंग है कि आज लोगों को तालीम की ज़रूरत है कि उन्हें सही मसीह की तालीम दी जाए। तो रहम यीशु को आया, और जब रहम आया नजात का काम हुआ। जब रहम आया मौजज़ात हुए, जब रहम आया तो शिफा हुई। तो आज भी खुदावंद के लोगों के दिल रहम से भरे होते हैं। वो बीमारों के लिए दुआ करते हैं, वो नजात के लिए उनके अंदर रहम है, खुदावंद इनको बचा। वो दुआएं करते हैं पूरी दुनिया को बचा। वो दुआएं करते हैं सारी कौमों को बचा और नजात दे। उनके दिल रहम से भरे होते हैं। बिल्कुल, ये बड़ी अच्छी आपने बात की, क्योंकि मैं यही बात कहने वाला था कि खुदावंद हमें ये दुनिया में भी हमारे दुआओं के वसीला से, उस पे ईमान लाने के वसीला से वो शिफा देता है, और फिर हमारी रूहों को भी वो अबदी शिफा देता है, निजात देता है, ताकि वो उस जगह पे खुदावंद अपने खुदा की हजूरी में हों और वहाँ तक पहुँच जाएं। डॉक्टर साहब, एक जो अगली आयत है, जी 8वीं आयत है, जी वो बड़ी खूबसूरत आयत है, और मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर हम ज़रा थोड़ा सा गौर करें, अच्छे तरीके से बात करें, क्योंकि इसके ताल्लुक़ से बड़ा कन्फ्यूजन
मुख्तलिफ मज़ाहिब में पाया जाता है। ये आयत के ताल्लुक से नहीं, लेकिन वो जो बात कॉन्सेप्ट के ताल्लुक से, क्योंकि ये आयत नहायत ही खूबसूरत भी है और एक हमें बड़ी खूबसूरत उम्मीद भी देती है। लिखा हुआ है कि 8वीं आयत में कि मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। हाँ बिल्कुल। तो ये कलाम भी हमें पाकीज़गी सिखाता है। बिल्कुल। कलाम हमें पाबंद रादर करता है, मैं कहूँगा कि हम एक पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारें। जी। और फिर कलाम ही हमें ये बताता है कि हमें अपने आप को उस वक्त के लिए भी तैयार करना है, उस पाकीज़गी में ले जाके जहाँ पे हम फरिश्तों की मानद होंगे, और बल्कि लिखा है कि हम फरिश्तों का इंसाफ भी करेंगे। और फिर ना सिर्फ हम फरिश्तों की मानद होंगे, बल्कि वहाँ पे हम खुदा के फर्जंद भी ठहरा दिए गए हैं कि हम फर्जंद उसके होंगे। और फर्जंद जब होंगे तो फिर हम उस मिरास के भी हकदार होंगे जो खुदावंद हमारे खुदा की है। तो ये जो पाक दिल होना, इसको थोड़ा सा बयान कीजिए, खुदा को देखने का, क्योंकि कॉन्सेप्ट जो मैं देखा, हमने पाकिस्तानी माशरे में देखा कि, और अपने जो मुसलमान भाइयों को भी देखा, मैंने हिंदुओं के भी उसके थोड़ा सा स्टडी उसमें किया, कुछ एक और भी जगह पे दूसरे रिलीजन्स की भी स्टडी की है, तो वहाँ पे बड़ा मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट इसका मिलता है। तो आप थोड़ा सा इसको बयान कीजिए कि ये क्या बात है जो खुदा हमें असल में सिखाना चाहता है। बिल्कुल, मैं यहाँ से शुरू करूँगा। जिस तरह मैंने पहले कहा कि बाइबल में लिखा है कि मैं तौरेत को मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा, एक तो अपने ऊपर पूरा किया, और दूसरा जो मैंने कहना था वो अब कहता हूँ कि उसको मुकम्मल किस तरह किया। यीशु मसीह ने कहा, तुम सुन चुके हो कि तुम ज़िना ना करना, लेकिन मैं कहता हूँ कि अगर कोई बुरी निगाह से किसी को औरत को देख ले तो वो अपने दिल में ज़िना कर चुका है। यही इसी पहाड़ी बाज में आगे जाके है ये हल है ना। तो इसलिए मैंने कहा कि जो कमी थी ज़ाहिरी और बातिन की, यीशु मसीह ने आके मुकम्मल की, पाकीज़गी को अरूज बख्शा, बिल्कुल पाकीज़गी को मुकम्मल किया, है ना। बिल्कुल। और ये तालीम कंप्लीशन है। बिल्कुल बिल्कुल। ये तालीम ज़ाब्ता-ए हयात है। ज़िंदगी के हर शोबे में खुदावंद यीशु मसीह की तालीम जो है वो बसे बरकत है और राह दिखाती है और मंजिल दिखाती है। तो खुदावंद यीशु मसीह ने पाकीज़गी की तालीम इतनी दी कि वो पहले से ज़्यादा पाकीज़गी की तालीम थी। आप इसको जारी रखिएगा, मैं ये पढ़ देता हूँ ताकि कलाम में से जब हम पढ़ेंगे तो लोग बड़े इसको समझ सकेंगे। यही मत्ती की इंजील में से जो हम पढ़ रहे हैं 5वां बाब, और ये पहाड़ी वाज के आगे जाते हुए इसमें लिखा हुआ है 27वीं आयत में, यहाँ पे लिखा, तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि ज़िना ना करना, लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ कि जिस किसी ने बुरी ख्वाहिश से किसी औरत पर निगाह की वो अपने दिल में ज़िना कर चुका। यानी यीशु मसीह की तालीम पाक है और मुकम्मल है। पहले क्या थी? प्रैक्टिकल। अब इतना मियार बढ़ गया पाकीज़गी का, बाज़ का मसीही लोगों को भी कंफ्यूजन है। हाँ। वो हर चीज़, ये बड़ा अच्छा आपने ये लफ्ज़ कहा है, मुझे अच्छा लगा, कंफ्यूजन। बाज़ का तो मसीही लोगों में भी कंफ्यूजन है। वो कहते हैं कि सब कुछ फजल से है, फजल से, और जो मर्जी करते चले जाओ। नो, फजल ने तो हमें नजात दी है। फजल ने तो हमें रासबार ठहराया है। फजल से यीशु मसीह के वसीला से हम फरजंद ठहर गए हैं। लेकिन इसके बाद पाकीज़गी की ज़िंदगी बसर करनी है, नजात का फल भी है, और रासबाजी ठहराए जाने के बाद रासबाजी के फल हैं जिनसे ईमानदार ने लदे रहना है और पाक ज़िंदगी बसर करनी है। और जो पाक ज़िंदगी बसर नहीं करेगा वो आसमान में कैसे जाएगा और वो खुदा को कैसे देखेगा। खुदावंद कुव्वत देता है, खुदावंद तालीम देता है
کہ ہم پاک ٹھہرے. تم بائبل میں لکھا ہے کہ اسی طرح پاک بنو جس طرح میں پاک ہوں. پاکیزگی کی تعلیم یسوع نے آگے بلکہ مکمل کی ہے. آپ اس کو کنٹینیو رکھیے گا. میں صرف اتنا کہتا ہوں, یسوع مسیح نے جب ایک شخص کا لکھا ہے کہ معجزہ کیا تو اس نے کیا کہا, جا پھر گناہ نہ کرنا. بالکل ٹھیک. تو وہ آپ جو بات کر رہے تھے کہ وہ فضل کی لوگ کہتے ہیں کہ اب ہم پہ ہو گیا, وہ تو ہمیں اس جگہ تک لانے کا ہے جہاں پہ ہم شفا پا گئے. اب اس کے بعد خدا کہتا ہے کہ اب جا گناہ نہ کرنا, اب اس تعلیم کے اوپر چل, اس زندگی کو اپنا جو کلام کے مطابق ہے. اور پھر جو ہم بات آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اوپر جو آپ نے کہا کہ وہ نہیں جا سکیں گے, تو وہ جو یہاں پہ اتنا بڑا پاکیزگی کا معیار دے رہا ہے بہت زیادہ, وہ جہاں پہ اس کے لکھا ہے کہ آسمان اس کا تخت اور زمین اس کے پاؤں کی چوکی ہے, تو وہ پاؤں کی چوکی جو ہے وہاں پہ اگر اتنی پاکیزگی چاہتا ہے تو وہ اپنے تخت کے سامنے گناہ ہی گناہ دیکھے گا. وہ جو کہتے ہیں کہ جی یہ مل جائے گا, یہ ملے گا آپ کو, وہاں پہ یہ ملے گا, عجیب سے کانسیپٹ ہے. میں تو اب وہ زبان پہ بھی نہیں لانا چاہ رہا, لیکن وہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ہی عجیب یہ بات ہے. اور پھر ہندوازم میں جائیں تو وہ جو ہے نئے جنم کی بات ہے, دوسرے جنم میں پھر بات ہے, تو پھر ایک پرفیکشن کی طرف جانے کی. یسوع مسیح نے تو کوئی بات نہیں کی تھی, جیسے وہ پہلے آپ نے بیان کر دیا. اس نے تو اس صلیب کے اوپر ڈاکو کو اسی وقت کہتے وہ آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا, تو اس کی پھر ری جنریشن کہاں گئی؟ اس کے جو دوبارہ تھے اس نے کتنے 7 دفعہ کتنی دفعہ پیدا ہونا تھا, وہ کہاں گیا؟ تو اس لیے میں درخواست کروں گا ناظرین آپ کو, آپ چاہے کسی بھی رنگ نسل مذہب سے ہیں, آپ اس تعلیم کو ضرور پڑھیں, بائبل مقدس لیں. آج کل تو آپ کے موبائل کے اوپر, نیٹ کے اوپر بائبل مقدس ہر زبان میں موجود ہے, اور اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو پھر آڈیو بائبل بھی موجود ہے. آپ آڈیو بائبل ڈاؤن لوڈ کروا کے تو اس کو سنیں, اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں انقلاب آئے گا. مجھے بڑی چیز یاد ہے, میرے ایک دوست, مجھے اس کا نام بھی یاد ہے, ہم کٹھے MBA میں تھے اسٹڈیز میں, شاہد ملک. اور وہ مجھے ایک دن آیا میرے پاس, کہتا ہے جی میں کل یہ اپنی والدہ کو پڑھ کے سنا رہا تھا, اور انہوں نے کہا کہ کتنی خوبصورت تعلیم ہے, یہ کتنی خوبصورت تعلیم ہے. اور آج ہم اس کو جب المسیح کی بہترین تعلیم کہتے ہیں تو یقیناً اس سے بہتر تعلیم ہو ہی نہیں سکتی, کیونکہ خدا سے بہتر کون ہے؟ اعلیٰ تعلیم, اتنی اعلیٰ تعلیم, اتنی بہتر تعلیم, اتنی زبردست طریقے سے ہمیں اس منزل تک پہنچا دینے کے لیے. آمین. اس میں دیکھیں کسی بھی کوئی لالچ خدا کا نہیں ہے, خدا تو ہمارے لیے یہ کر رہا ہے, اور جب وہ ہمارے لیے کر رہا ہے تو یقیناً ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا ہے, اور ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. ہمیں اپنی منزل کا تعین کرنا ہے, اور اپنی منزل کا تعین کرنے کے لیے آپ نے جو بات کی, اور یہاں پہ یسوع مسیح نے جب ہمیں کہہ دیا کہ تم فرشتوں کی مانند ہوگے, تو اس میں اور بات. اور پھر یسوع مسیح نے ایک جگہ اور کہا کہ وہاں پہ قیامت میں, اور اس جگہ پہ جب کسی نے آ کے پوچھا کہ یہ کس کی بیوی ہوگی, جب 7 بھائیوں کی بات ہے کہ ایک کی بیوی ہوئی دوسری کی, تو اس نے کہا کہ وہاں پہ بیاہ شادی نہیں ہوگی, شادی کا کوئی معاملہ نہیں. تو یہ تعلیم میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑی واضح, اعلیٰ اور بہت زبردست تعلیم, اور پاکیزگی کی تعلیم, پاکیزگی کی تعلیم ہے جو خداوند ہماری زندگیوں میں دیکھنا چاہتے ہیں. اور پھر دیکھنا ہی نہیں چاہتے, وہ اپنے پاک روح کے وسیلہ سے ہمیں یہ کہتے ہیں قوت بخش دیتے ہیں کہ ہم اس تعلیم کو اپنے زور سے نہیں, اس کے زور سے حاصل کر سکیں, اس کے اوپر عمل کر سکیں, اور اس ساری جو کہتے ہیں نا پرہیزگاری میں آگے بڑھ سکیں. اور اس طرح آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہی میں جو آپ نے لفظ استعمال کیا کہ یہ پاک روح ہمیں قوت دیتا ہے, طاقت دیتا ہے, اور جب تعلیم ہم جان جاتے ہیں اور تعلیم کو ہم سیکھ جاتے ہیں تو کلام ہمارے اندر آ جاتا ہے. پاک روح ہماری مدد کرتا ہے اور پاک کلام ہماری مدد کرتا ہے. جس طرح داؤد بادشاہ نے کہا کہ اگر میں کلام کو
तेरे कलाम को अपने दिल में रखूं तो फिर तेरा गुनाह ना करूं। तो कलाम हमें जो है वो हमें रास्तबाजी की तरफ ले जाता है, पाकीज़गी की तरफ। कलाम पढ़ना चाहिए, कलाम सुनना चाहिए, कलाम की तालीम हासिल करनी चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात हम नजात पा लेते हैं लेकिन तालीम हासिल नहीं करते। लेकिन यही तालीम ही की बात यहाँ पे बड़ी वाज़ेह है। और यहाँ पे लिखा है कि जब शुरू किया यीशु ने तो वो उनको तालीम देने और ये तालीम की बात आज बड़े ख़ास वाज़ेह तौर पे कह रही है कि मुबारक है वो जो पाक दिल हैं। ये पाक दिल की ज़रा मुझे थोड़ी सी जो है ना मज़ीद कुछ गहराई में इसको बताइए ज़रा कि पाक दिल एक तो यीशु मसीह हमें पाक करता है, हाँ, अपने लहू से हमें पाक कर देता है और हम पाक वो ठहराता है और हम रासबार ठहरते और पाक बन जाते हैं। और फिर उसके साथ वही बातन में, दिल का मतलब बातन ही है, बिल्कुल, है ना, कि बातनी तौर पर भी हम पाक बने। जिस तरह हम बाहर नहाते हैं, है ना, पानी इस्तेमाल करते हैं, साफ सुथरा साबुन लगाते हैं और इबादत करने के लिए ज़रा साफ कपड़े पहन ले, अच्छी बात है, खुशबू लगा ले, अच्छी बात है, लेकिन दिल के ख्याल बुरे हों, दिल के ख्याल बुरे हों, क्योंकि यीशु मसीह ने यहाँ तक भी कहा कि जो चीज़ें बाहर से अंदर जाती हैं वो इंसान को नापाक नहीं करती, लेकिन वो चीज़ें नापाक करती हैं जो दिल से बाहर निकलती हैं, अंदर से, यानी बुरे ख्याल और खूनरेज़ियाँ और ज़िनाकारियाँ और ये सारी तारीकी की कुव्वतें, अगर ये सारी हैं तो ये जो लोग अगर सोच के जाते हैं कि जी हमें उधर वो मिलना है, ये मिलना है, तो उनके तो दिल पाक ही ना हुए। मतलब ये जो आप बता रहे हैं बात, जो मैं समझ रहा हूँ, इसको थोड़ा सा ज़रूर बताएं आप कि ये जो पाक दिल हैं, हाँ जी, वो ही खुदा को देखेंगे, दूसरे नहीं। मतलब वो फिर किसको देखेंगे? बाहर जितना मर्जी पाक मान लें, हाँ जी, ज़ाहिरी तौर पर, लेकिन जब तक दिल पाक नहीं होगा, ख्याल पाक नहीं होंगे, हमारी सोच पाक नहीं होगी, हमारा बातिन पाक नहीं होगा, हम रास्तबाजी के काम नहीं करेंगे, उस वक्त तक हम खुदा को नहीं देखेंगे, मतलब आसमान पर नहीं जाएंगे, पता नहीं वो कहाँ चले जाएंगे। नहीं, बाइबल बड़े वाज़ेह तौर पे कहती है वो आग और गंधक की झील में डाले जाएंगे। वो लिखा है मुकाशवा में कि सबसे बड़ा पहले वो जो झूठा नबी और वो जो हैवान और फिर इब्लीस जो है वो डाले जाएंगे, और जाहिर है जो उसके साथ उसके पीछे पीछे चल रहे हैं वो फिर वो भी उसके साथ साथ जाएंगे। जब यीशु मसीह अदालत करेंगे तो दानी तरफ जिनको बुलाएगा कहेगा कि आप दी बादशाह में जाओ, और जो बाईं तरफ वाले हैं, हाँ बिल्कुल, है ना, बिल्कुल। नहीं देखिए, ये जो बात है बड़ी ज़रूरी है, मैं समझता हूँ हमारे नाज़रीन को इसको समझने की ज़रूरत है। जब देखें वो कोरा ने जो मूसा के खिलाफ जब वो खड़ा हुआ, तो वो तो खुद तो वो खड़ा तो वो हुआ था, लेकिन जो उसके पीछे हवारी आ गए, जो उसके साथ खड़े हो गए, लिखा है कि ज़मीन फटी और वो उन सब को निकल गए। बिल्कुल ये नहीं था कि जी बोला वो था सीधे एवं खलोते नहीं, ठीक है ना जी। वो तो बात ये है कि जो साथ देगा, जो पीछे चलेगा उस तालीम के मुताबिक, चाहे उसको गलत भी लग रही हो, ठीक है जी, उनते से पैदा हो गया सा मजहब चे, तो वो अब इधर ही गुजारा करना नहीं। खुदा ने एक अक्ल दी है, सोच दी है, हमारे लिए ये कलाम मुक़द्दस दे दिया, जिसके लिए जैसे मैंने पहले कहा था कि ये हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है, ये राह दिखाती है। और दोज़ख चूँकि है और सज़ा है और खुदा आदल है और बाइबल मुक़द्दस में अदालत का ज़िक्र है, अगर उसने अदालत करनी है, बिल्कुल, अगर वो आदिल भी है ना, बिल्कुल, फजल से भी बड़ा है लेकिन आदिल भी है, और अदालत का भी जिक्र है कि अदालत होगी। तो अदालत का मतलब ही यही है कि जो सज़ावार ठहरेंगे वो आग और गंधक की झील में डाले जाएंगे, जहाँ
رونا اور دانتوں کا پیسنا اور ہمیشہ کے لیے بالکل سزا ہے۔ آخری بات، اس میں بہت سی اور باتیں ہیں لیکن آج کے پروگرام وقت ہمارا بہت تھوڑا سا رہ گیا۔ اگلی آیت میں، 9ویں آیت میں خاص طور پہ لکھا ہے مبارک ہے وہ جو رحم دل، جی رحم دل ہیں، کیونکہ لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں کیونکہ وہ خدا کے بیٹے ہوں۔ تو یہ بڑا، بیٹے کے نام سے تو ویسے ہی بہت سی دنیا پریشان ہو جاتی ہے، تو ہم اگر بیٹے بن گئے تو یہ اور بھی بڑی پریشانی کی بات ہو جانی ہے۔ تو اس کو تھوڑا سا آپ بتائیں کہ مبارک ہے وہ جو صلح کراتے ہیں۔ یہ تو خیر بڑے واضح ہوگی بات، تھوڑا سا اس کو صلح کو ایکسپلین کریں، پھر یہ دوسرے حصے کو ذرا آپ۔ یہ صلح دو طرح سے ہے۔ ہاں جی، کہ ایک صلح یہ ہے کہ انسان کی خدا کے ساتھ، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ دشمنی کی دیوار کو یسوع مسیح نے صلیب پر خون بہا کے ڈھا دیا ہے، اور انسان لیگلی طور پر گناہ کی وجہ سے خدا کا دشمن ہے۔ جب دور خدا سے رہتا ہے اور گناہ کرتا ہے اور خدا کو قبول نہیں کرتا، مانتا نہیں، وہ خدا کا ایک طرح سے دشمن ہے۔ تو خداوند کے جو لوگ ہیں، بیٹے ہیں جن کو خدا نے چنا ہے، وہ آگے پھر اور بات کرتے ہیں بیٹوں کی، ان کا پہلا کام یہ ہے، وہ مبارک ہیں کہ وہ انسان کی اور خدا کی صلح کروائیں، صلح کا پیغام دیں، نجات کا پیغام دیں، تاکہ وہ گناہوں سے توبہ کریں اور خدا کی طرف رجوع کریں اور خدا سے صلح کریں، خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے۔ آمین آمین آمین۔ دنیاوی صلح تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن پہلے روحانی صلح ہے، لیکن پہلے اس سے جو روحانی جو ہے یہ بہت ضروری ہے بڑا، اور یہ ایک خدا کے ساتھ جو ہے مل جانا اور اپنی جو بھی ہے دنیاوی باتوں کو ختم کر کے خدا کے ساتھ ایک ہو کے صلح کر لینا، میں سمجھتا ہوں کہ واقعہ ہی بڑا ضروری عمل ہے، ضروری اور پیغام ہے۔ اور پھر یقیناً جو دنیا میں بھی، اور یہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، تو وہ صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ آمین آمین آمین، پریز دی لارڈ۔ اور یسوع مسیح نے یہ بھی کہا، میرے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا، نہیں آ سکتا، مطلب راستہ میں ہوں، اس نے کہا راستہ میں، راہ حق اور زندگی میں ہوں، میرے وسیلہ کے بغیر۔ اور دنیا بہت سے وسیلے ڈھونڈتی ہیں اور بہت سی بات۔ آخری منٹ میں آپ کیا کہنا چاہیے؟ آخری منٹ میں اور صلح پر بولنا ہے، جو بھی آپ بات کرنا چاہیے، وہ میں جلدی سے بتا دیتا ہوں۔ اس کے بعد جو صلح ہے وہ ہے انسانوں کی انسانوں کے ساتھ، خداوند کے بیٹوں کا یہ بھی کام ہے کہ جو آج کل دیکھیں نفرتیں ہیں، نفرت کی آگ دنیا میں لگی ہے اور ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، نفرت بڑھ رہی ہے، اس انسانوں کی بھی آپس میں صلح ہم نے کروانی ہے، محبت، صلح، یگانگت، اور ہم نے بھائی چارے کا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے۔ آمین آمین آمین، تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ بڑی اچھی کلام کی باتیں آپ نے پہنچائی۔ اور ناظرین، یسوع مسیح ناصری کا دنیا میں آنا، ان کا اس دنیا میں ہمیشہ کی زندگی تک ہمیں پہنچا دینے کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دینا صرف اور صرف اس لیے ہوا کہ آپ اور میں زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی، یعنی کہ وہ زندگی جو ہمیشہ کی زندگی ہے، وہ زندگی جو ہمیں خداوند ہمارے خدا کے پاس لے جائے، وہ زندگی جو ہم ان تعلیمات کے وسیلہ سے دیکھتے ہیں کہ ہم نے ایک وہ جو ہے چکھ لیا، مزہ چکھا، لیکن یہاں تو صرف ہم نے مزہ چکھا ہے، اصل اس کا جو لطف ہے وہ ہم خدا کی حضوری میں اٹھائیں گے۔ یہ تعلیم ہمیں اس مزہ تک تو لے جاتی ہے، اس ٹیسٹ تک ہمیں یہاں کراتی ہے، لیکن ہمیں پورا ٹیسٹ جو ملے گا، مزہ ملے گا، وہ خداوند کے ساتھ ملے گا، خداوند کے ذریعے ملے گا۔ خداوند آپ کو برکت دے اور خداوند آپ کے ساتھ ہو۔